अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो भाई आज का वीडियो स्टार्ट होने वाला है काफ़ी अच्छा, और उससे पहले आप लोग देख लीजिए मेरे ये ड्रेसअप कैसा लग रहा है आप लोगों को, क्योंकि मैं वीडियोज बनाती हूँ भाई। तो मुझे लगता है कि मेरे मेरे भाइयों को कहते नहीं है सलीकेदार कपड़े बहुत पसंद हैं, और मेरे पास ऐसे फुल स्लीव्स के थे नहीं ना, तो मैंने सोचा लो मैं बनाती हूँ, तो मैंने बनाया। कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। तो चलो आज का वीडियो मैं स्टार्ट कर रही हूँ। इनका टाइटल मैं पढ़ के सुनाती हूँ आप लोगों को। मिरेकल ऑफ कुरान इन रशिया। घर में कुरान मिला तो मौत की सज़ा। भाई इस वीडियो को तो देखना पड़ेगा। ऐसा कौन सा वीडियो है, मतलब ये क्या बात हुई है, इस वीडियो को तो देखना पड़ेगा। इनका ओरिजिनल वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। अगर आप लोग चाहते हैं बिना रिएक्शन के देखना तो भी देख लीजिए, अगर मेरे साथ देखना चाहते हैं तो भी देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। भाई सर से चुन्नी डाल लीजिए जिस तरीके से मैंने डाल ली है आराम से, क्योंकि अब की बार मैंने ये सूट पहना है तो ना इसमें चुन्नी भी है भाई, और मुझे चुन्नी की दिक्कत बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि चुन्नी नहीं होती है तो बहुत दिक्कत हो जाती है। तो आइए पहले मैं इस वीडियो को देख लेती हूँ, उसके बाद अपनी वार्तालाप स्टार्ट होगी। पहले दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नाज़रीन कलाम, कुरान मजीद फुरकान हमीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता करदा अल्लाह ताला का एक ऐसा जिंदा मोजज़ा है कि जिसके कमालात का ज़हूर न सिर्फ माजी में होता रहा है, बल्कि उसके मोजज़ात आज के ज़माने में भी जारी और सारी हैं और आने वाले ज़माने में भी रूनुमा होते रहेंगे। और ये इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह ताला की तरफ से भेजा गया आखिरी पैगाम था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और बेशक हमने इस कुरान को नाज़िल किया है और बेशक हम खुद इसकी हिफाजत करने वाले हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला का ये वायदा किस तरह सच्चा साबित हुआ, और उसके शहर मॉस्को में जहाँ मजहब को इनफरादी ज़िंदगी से बेदखल कर दिया गया, वहाँ पर कुरान मजीद पर जब पाबंदी लगाई गई तो कौन सा ऐसा जिंदा मुआजिज़ा सामने आया जिसे लोगों ने मुशाहिदा किया। ख़वातीन हज़रात, ये वाक़या 1973 का है, जब रशिया में कम्युनिज़्म का तूती बोलता था। और कम्युनिज़्म का मतलब यह है कि रियासत बाकायदा तौर पर इल्हाद की कायल होती है, यानी इस कायनात का कोई खुदा नहीं है, कोई तख्लीक़कार नहीं है। और उस वक्त पूरी दुनिया का ये मानना था कि अब पूरा एशिया अब सुर्ख हो जाएगा। उन दिनों में एक मुस्लिम ऑफिसर मॉस्को ट्रेनिंग के लिए आया, और ये तमाम वाक़या हम उन्हीं की ज़बानी आपको सुनाते हैं। वो कहते हैं कि जुमे के दिन मैंने अपने दोस्तों से कहा कि चलो जुमा अदा करने की तैयारी करते हैं। तो उन्होंने कहा कि यहाँ मस्जिदों को बाकायदा तौर पर गोदाम में तब्दील कर दिया गया है। एक दो मसाजिद को सिर्फ सयाहों की क़यामगाह बनाया गया है, और सिर्फ 2 मसाजिद ही इस शहर में मौजूद हैं, जो कभी कभी बंद और कभी खुली होती हैं। उस ऑफिसर का कहना है कि मैंने अपने दोस्तों से कहा कि आप मुझे उस मस्जिद का पता बता दें, मैं खुद वहाँ जुमे की नमाज अदा करने चला जाता हूँ। मैंने अपने उन दोस्तों से एड्रेस मालूम करने के बाद मस्जिद को ढूंढना शुरू कर दिया, और बड़ी मुश्किल से जब उस मस्जिद तक पहुँच पाया तो देखा वो मस्जिद बंद है और उसमें ताला लगा हुआ था। वहाँ मौजूद लोगों से पूछने पर मुझे मालूम हुआ कि मस्जिद के बराबर में ही एक शख्स के पास मस्जिद की चाबियाँ होती हैं। मैंने जाकर उस आदमी से बोला कि मस्जिद का दरवाज़ा खोल दे, मैंने नमाज अदा करनी है। उसने कहा दरवाज़ा तो मैं खोल दूंगा, लेकिन अगर आपको कोई नुकसान पहुंचा तो जिम्मेदार मैं नहीं हूँगा। मैंने जवाबन उनसे कहा कि देखें जनाब, मैं अपने मुल्क में भी मुसलमान था और उसके शहर मॉस्को में भी मुसलमान ही हूँ। मैं अपने शहर में भी नमाज अदा करता था और उसके शहर मॉस्को में भी नमाज अदा करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए। उसने मेरी इस बात पर मस्जिद का दरवाज़ा खोल दिया और मैं अंदर गया तो मस्जिद का माहौल बहुत ख़राब था। मैंने जल्दी जल्दी सफाई की और मस्जिद की हालत अच्छी करने की कोशिश करने लगा। इस तमाम काम से फारिग होने के बाद मैंने बुलंद आवाज़ से अजान दी। मेरी अजान की आवाज़ सुनना थी कि बूढ़े मर्द बच्चे जवान सब मस्जिद के दरवाजे पर जमा हो गए कि ये कौन है जिसने मौत को आवाज़ दी है। लेकिन डर के मारे मस्जिद के अंदर कोई दाखिल ना हुआ। मैं चूँकि अकेला ही था, चुनांचे नमाज जुमा की बजाय बस जोहर की नमाज अदा की और मस्जिद से बाहर आ गया। जब मैं वहाँ से रुखसत होने लगा तो लोग मुझे ऐसे देख रहे थे जैसे मैं नमाज अदा करके नहीं निकला, बल्कि दुनिया का कोई अनोखा तरीन काम करके बाहर आया हूँ। मैंने चाबियाँ उस मस्जिद के मुतवल्ली के हवाले की और वापसी की राह ली। मैं जब वहाँ से गुजर रहा था तो अचानक खामोशी से एक बच्चा मेरे पास आया और कहा कि हमारी ख्वाहिश है कि आप हमारे घर चाय पीने के लिए आएँ।
میں نے پہلے تو انکار کیا، لیکن پھر اس بچے کے لہجے میں خلوص ایسا تھا کہ میں انکار نہ کر سکا اور میں اس کے ساتھ اس کے گھر چلا گیا۔ میں وہاں پہنچا تو گھر میں طرح طرح کے پکوان بن چکے تھے اور میرے آنے پر سب بہت خوش دکھائی دے رہے تھے۔ اس بچے کے والدین نے میرا پرزور استقبال کیا اور مجھے کھانا کھلایا اور چائے پلائی۔ چائے پی رہا تھا کہ ایک بچہ جو میرے ساتھ بیٹھا تھا، میں نے اس سے پوچھا کہ کیا آپ کو قرآن مجید پڑھنا آتا ہے؟ اس بچے نے کہا جی ہاں بالکل، قرآن پاک تو ہم سب کو پڑھنا آتا ہے۔ میں نے اپنے پاس سے قرآن پاک کا ایک چھوٹا سا نسخہ نکالا اور کہا کہ پڑھ کر سناؤ۔ بچے نے قرآن کو دیکھا، پھر مجھے دیکھا، پھر اس کے بعد دوبارہ قرآن کو دیکھنا شروع کیا اور پھر اپنے والدین کی طرف نگاہ دوڑائی۔ تو میں نے سوچا کہ شاید اس کو قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا، لیکن اس نے کہا کہ اس کو قرآن پڑھنا آتا ہے۔ میں نے اپنے خیال سے اسے قرآن پاک سکھانے کے لیے قرآن کی ایک آیت پر انگلی رکھی اور ابھی پڑھنی ہی شروع کی تھی تو وہ بچہ اس آیت کو فر فر پڑھنے لگا، اور وہ بھی قرآن کی طرف دیکھے بغیر۔ مجھے حیرت کا شدید جھٹکا لگا، یہ تو قرآن پاک کو دیکھنے کے بغیر ہی پڑھنے لگا ہے۔ میں نے فوراً اس کے والد سے پوچھا کہ حضرت یہ کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے مسکرا کر کہا کہ دراصل ہمارے پاس قرآن پاک موجود نہیں ہے۔ کسی کے گھر قرآن پاک کی ایک آیت کا ٹکڑا بھی مل جائے تو اس تمام خاندان کو سخت سزا دی جاتی ہے، اسی وجہ سے ہم لوگ قرآن پاک گھروں میں نہیں رکھ سکتے۔ میں نے ان سے پوچھا تو پھر اس بچے کو قرآن پاک پڑھنا کس نے سکھایا اور کیسے سکھایا، کیونکہ قرآن پاک تو کسی کے پاس ہے ہی نہیں۔ میری اس حیرت پر اس نے جواب دیا کہ ہمارے پاس قرآن کے حفاظ ہیں، کوئی درزی ہے، کوئی دکاندار، کوئی سبزی فروش تو کوئی کسان۔ ہم ان کے پاس اپنے بچوں کو بھیج دیتے ہیں اور محنت مزدوری کے بہانے یہ جانے والے بچے وہاں سے الحمد سے لے کر والناس تک زبانی قرآن پاک پڑھاتے ہیں، اور پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وہ مکمل حافظ قرآن بنتے ہیں۔ اب چونکہ کسی کے پاس قرآن کا کوئی نسخہ موجود نہیں ہے، اس لیے ہمارے بچے قرآن حکیم دیکھ کر نہیں پڑھ سکتے۔ اس وقت ہماری گلی محلے میں آپ کو جتنے بھی بچے دکھائی دے رہے ہیں، ان میں سے اکثریت حافظ قرآن ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب آپ نے میرے بچے کے سامنے قرآن رکھا تو اس کو پڑھنا نہیں آیا تھا، لیکن جب آپ نے آیت سنائی تو وہ فر فر پڑھنے لگا۔ اگر آپ اس کو نہ روکتے شاید یہ سارا قرآن ہی پڑھ کے آپ کو سنا دیتا۔ اس نوجوان نے بتایا کہ میں نے قرآن پاک کے ایک نہیں ہزاروں معجزے دیکھے ہیں۔ جب معاشرے پر قرآن پڑھنے پر پابندی لگائی گئی تھی اور گھروں میں قرآن پاک رکھنا جرم قرار دیا گیا، اس معاشرے کے ہر بچے، بوڑھے، مرد اور عورت کے سینوں میں قرآن محفوظ ہو چکا تھا۔ اس آفیسر کا کہنا ہے کہ میں نے جب اس گھر سے باہر نکلا تو کئی بچے دیکھے، تو میں نے ان سے قرآن سننے کی فرمائش کی تو سب نے فر فر قرآن پاک سنا دیا۔ تو میں نے اپنے دل میں کہا کہ تم نے قرآن پاک رکھنے پر تو پابندی لگا دی، لیکن جو قرآن سینوں میں محفوظ ہے اس پر تم کبھی بھی پابندی نہیں لگا سکو گے۔ تب مجھے احساس ہوا کہ اللہ پاک کے اس ارشاد کا کیا مطلب ہے کہ بے شک یہ قرآن ہم نے نازل فرمایا ہے اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ تمام احباب کو قرآن کی تعلیمات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ ویڈیو بھائی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو کیا سمجھ میں آیا؟ بھائی نے یہ بتایا کہ قرآن پاک کو گھر میں رکھنے کے لیے جب منع کر دیا گیا تو بچے کے دل میں بھی مطلب بچے کے ذہن میں سب کچھ یاد تھا۔ تو بھائی یہ ہوتا ہے، اگر آپ کہیں سے کوئی چیز کو کہہ دیتے ہیں کہ بھائی اس چیز کو یہاں پہ نہیں رکھنا ہے، تو ضروری نہیں ہے کہ ہاں وہ چیز وہاں پہ نہیں ہوگی تو آپ کیا اس کے دل سے نکال لیں گے کیا؟ ایسا کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ تو کوئی بھی پوتر گرنتھ ہے اگر آپ ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں تو مطلب کہتے نہیں ہے کہ اگر کسی پوتر گرنتھ کو اپنے گھر سے ہٹا رہے ہو تو اپنے گھر سے ساری کی ساری پازیٹیوٹی چیز ساری ہٹا رہے ہو، اور جب پازیٹیوٹی ہٹ جائے گی نا آپ کے گھر سے تو نیگیٹو اپنے آپ آ جائے گا، سب کچھ آ جائے گا۔ اب نیگیٹو میں کیا کیا ہوتا ہے یہ آپ لوگ بہت اچھے سے جانتے ہیں، مجھے بتانے کی یا درسانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہاں اتنا آپ لوگ جانتے ہوں گے۔ تو میں تو بس اتنا ہی کہوں گی، اگر آپ کسی گرنتھ کی رسپیکٹ کرتے ہیں تو بہت اچھا ہے، اور پلیز اگر آپ کے گھر میں وہ گرنتھ ہے تو اس کو پڑھیے اور عمل کریے، جو جو لکھا ہوا ہے ان باتوں پہ عمل کریے، زندگی بہت اچھی ہو جائے گی۔ کیونکہ کہتے ہیں کہ اگر گرنتھ میں کچھ بھی لکھا ہوتا ہے تو وہ ستیہ ہی ہوتا ہے، جس کے مطابق اگر ہم لوگ چلتے ہیں، مارگ درشن ہوتا ہے گرنتھ کوئی، اور اگر اس مطابق چلتے ہیں تو سچ میں
काफ़ी ज़्यादा रास्ताएं आसान हो जाती हैं, मेरा मानना है मेरे भाइयों। तो प्लीज़ बताइएगा आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा। जी हाँ, वीडियो तो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, मैं जानती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा। चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना कतई नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ मैं किसी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने पूरे परिवार का ध्यान रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।